चीन ने पाकिस्तान का 3 अरब 40 करोड़ डॉलर का कर्ज रोल ओवर कर दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक कर्ज रोल ओवर होने से पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर 14 अरब डॉलर हो जाएंगे। स्टेट बैंक के पास गुज़िश्ता 3 साल से मौजूद 2 अरब 10 करोड़ डॉलर फिर रोल ओवर हुए। 1 अरब 30 करोड़ डॉलर के कमर्शियल कर्जे भी रोल ओवर किए गए। पाकिस्तान को मशरक़ वस्ता के कमर्शियल बैंकों से 1 अरब डॉलर हासिल हो चुके हैं। पाकिस्तान को IMF शराइत के मुताबिक रवा माली साल के इख्तिताम तक 14 अरब डॉलर से ऊपर रखने हैं। पाकिस्तान भर में PTV की जो फी है उसको मैं आज खत्म करने का ऐलान कर रहा हूँ। सबसे बड़ा चैलेंज पावर सेक्टर में वो दो है, एक बिजली की चोरी और ये 500 अरब रुपए सालाना की चोरी है। एक बहुत बड़ा चैलेंज है। दूसरा जो चैलेंज है, इस वक्त बिजली ज्यादा है और उसकी कंजम्पशन खपत वो कम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपना मीटर अपनी रीडिंग ऐप का इफ्तिताह कर दिया। बिजली के बिलों में PTV फीस भी खत्म करने का ऐलान। तकरीब से खिताब में कहा, अपना मीटर अपनी रीडिंग ऐप कराची से पिशावर तक काम करेगी। इसका असल फायदा आम सारिफ को पहुंचेगा। वज़ीर आज़म का सोलराइजेशन की हौसला शिकनी ना करने का ऐलान। कहा, मुल्क में तेजी से होने वाली सोलराइजेशन का खैर मकदम करते हैं। सालाना 500 अरब रुपए की बिजली चोरी पावर सेक्टर के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। सार्फिन के लिए 7.5 रुपए फी यूनिट की कमी में से 4.5 रुपए पाकिस्तानी IPP से किए गए। ऐसे तरीके अपनाए कि बिजली महंगी ना हो। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी ने बताया कि अपना मीटर अपनी रीडिंग ऐप से बिलिंग में शफाफियत आएगी। मुस्लिम लीग नून के नाराज रहनुमाओं से राब्ते शुरू। वज़ीर आज़म का चौधरी निसार को सियासत में दोबारा फाल होने का मशवरा। शहबाज शरीफ की साबिक वफाकी वज़ीर से मुलाकात। वज़ीर आज़म मुलाकात के लिए रावलपिंडी में उनके घर पहुंचे, खैरियत दरियाफ्त की। दोनों रहनुमाओं के दरमियान सियासी अमूर पर भी तबादला ख्याल। चौधरी साहब आप तो हमें भूल ही गए, शहबाज शरीफ का शिकवा। नाराज रहनुमा ने जवाब दिया, नहीं मियाँ साहब ऐसी बात नहीं, तबीयत ठीक नहीं रहती। चौधरी निसार मरीम नवाज को पार्टी में सीनियर ओहदा देने के फैसले पर नाराज थे। इख्तलाफात के बायस चौधरी निसार ने पार्टी छोड़ दी थी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से ईरानी फौज के सरबराह मेजर जनरल अब्दुर्रहीम मौसूई का टेलीफोनिक राब्ता। ईरानी आर्मी चीफ की कशीदगी के दौरान पाकिस्तान के जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ की तारीफ। अमरीका इसराइल जंग में साथ खड़े होने पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम से इजहार तशक्कुर। ईरानी आर्मी चीफ ने कहा, जंग में अमरीका ने सियोनी हुकूमत की मदद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। ट्रंप हुकूमत के साथ कई दूसरे मगरबी ममालिक ने भी दुश्मन को ज़बानी और अमली हिमायत की पेशकश की। हमें इस जंग के आगाज़ में अजीम और काबिल कमांडर्स की शहादत समेत नुकसानात का सामना करना पड़ा। हमने दुश्मन के मकासद को नाकाम बना दिया। बिलाखिर वो जंग बंदी की दरख्वास्त करने पर मजबूर हो गया। 7 मई को पाकिस्तान ने हमारे जंगी तैयारे गिराए। इंडोनेशिया में भारत के दिफाई अताशी शिव कुमार का एतराफ़। भारतीय अताशी का तबाह होने वाले तैयारों की तादाद बताने से गुरेज। कहा, पाक फिजाइया से झड़प में भारतीय तैयारे तबाह तो हुए लेकिन इतने नहीं जितने बताए जा रहे हैं। भारतीय दिफाई अताशी का बयान पर कांग्रेस की मोदी सरकार पर तनकीद। कहा, मोदी सरकार ने अवाम को गुमराह किया। हुकूमत अवाम को यह बताने में नाकाम रही कि ऑपरेशन संदूर में कितने भारतीय जंगी जहाज तबाह हुए। CTD ने पिशावर में दहशतगर्दी का मंसूबा नाकाम बना दिया। नवाही इलाके में कार्रवाई के दौरान फितना खारिज का खुदकुश हमलावर सहूलतकार समेत हलाक। तर्जुमान CTD के मुताबिक कलअदम TTP से वाबस्ता दहशतगर्द हसास तनसीब पर बड़े हमले की मनसूबाबंदी में मसरूफ थे। हलाक दहशतगर्दों से खुदकुश जैकेट, SMG और असलहा बरामद। धरती को दहशतगर्दों से पाक करने का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान के जिला तर्की में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। दहशतगर्दों से झड़प, फायरिंग के तबादले में 2 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द मारे गए, 2 गिरफ्तार। भारी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। इलाके में मुमकिन दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। कौम के मुहाफिज भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म। ISPR का कहना है कि मारे जाने वाले दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर फोर्सेस को खराज तहसीन। नासूर को खत्म करने का आज़म। आसिफ अली सरदारी ने कहा, पाकिस्तानी कौम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का CMH बन्नू का दौरा। फितनाल हिंदुस्तान के बुज़दिलाना हमले में जख्मी जवानों की आदत की। जख्मियों के बुलंद हौसले को सराहा। जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ। मोहसिन नकवी ने कहा कि आपका हौसला देखकर दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में हमारा अज़म मज़ीद मजबूत हुआ है।
آپ پاکستان کے بہادر سپوت ہیں اور آپ کا غیر معمولی جذبہ دیکھ کر ہمارا سر فخر سے بلند ہو گیا ہے۔ پوری قوم جوانوں کے ساتھ ہے۔ آئی جی پولیس خیبر پختونخوا ذوالفقار حمید بھی وزیر داخلہ کے ہمراہ تھے۔ وزارت داخلہ کی بڑی کامیابی، پاکستان کو مطلوب 2 خطرناک ملزمان اسپین میں گرفتار، دیگر کی گرفتاری کے لیے کارروائی جاری۔ ضروری کارروائی کے بعد ملزمان کو پاکستان کے حوالے کیا جائے گا۔ وزیر مملکت داخلہ طلعت چودھری نے حالیہ دورہ اسپین میں ہسپانوی وزیر داخلہ سے ملاقات میں مطلوب ملزمان کو انٹرپول کے ذریعے گرفتاریوں اور پاکستان حوالگی کا مطالبہ کیا تھا۔ ملزم نوازش علی اور ہارون اقبال دہشت گردی، قتل، اغوا برائے تاوان سمیت 30 مقدمات میں مطلوب تھے۔ طلعت چودھری کا 2 مطلوب ملزمان کی گرفتاری پر اسپین کے وزیر داخلہ سے اظہار تشکر۔ سابق حکومت کی طرح موجودہ حکومت کو بھی نہیں چلنے دیں گے، مولانا فضل الرحمان کی دھمکی۔ بٹگرام میں شاعر اسلام کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، 2018 کی طرح 2024 کا بھی الیکشن دھاندلی زدہ ہے، نتائج تسلیم نہیں کرتے یہ حکومتیں نہیں چلیں گی، عوام کے فیصلے کے آگے سر تسلیم خم کیا جائے۔ فاٹا کا خیبر پختونخوا میں انضمام کا فیصلہ غلط تھا، ملک کو آئین کی پٹری سے اتارنے والوں کے سامنے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں، ملک کو جمہوریت پر نہیں امریکہ کے ضمانت پر چلایا جا رہا ہے، عوام کے بغیر ہم اس ملک میں کوئی حکمرانی نہیں مانتے، غلط فیصلوں کے نتائج بھی غلط ہوتے ہیں۔ مزید کہا، ایوان نے 18 سال سے کم عمر لڑکے اور لڑکی کے نکاح کو ناجائز قرار دیا، یہ جائز نکاح پر قدغن ہے۔ مونسون کا زوردار سپیل، ملک کے مختلف علاقوں میں بادلوں کی گھن گرج، کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش۔ لاہور میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش۔ ڈیفنس لبرٹی، ماڈل ٹاؤن، گرین ٹاؤن، گلبرگ سمیت کئی مقامات پر برسات۔ شریف آباد میں چھت گرنے سے بچے اور خواتین جاں بحق ہو گئے۔ شیرا کوٹ بند روڈ پر بل بورڈ موٹر سائیکل سوار پر گر گیا، 1 جاں بحق 2 زخمی۔ کینال روڈ، ماڈل ٹاؤن، سمن آباد اور دھرمپورہ میں کئی درخت اکھڑ گئے۔ مرید کے گجرانوالہ، حفص آباد، وزیر آباد اور کھاریا میں بھی ابر رحمت جم کر برسا۔ بارشوں کے باعث مختلف جگہ پر حادثات۔ جوب میں سیلابی ریلے میں 2 گاڑیاں بہہ گئیں، 1 بچی اور 3 خواتین جاں بحق۔ نگر پارکر میں آسمانی بجلی گرنے سے 2 افراد چل بسے۔ مونسون بارشوں سے ملک بھر میں تباہی، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 31 اموات، سب سے زیادہ خیبر پختونخوا میں 18 افراد لقمہ اجل بنے، سندھ میں 7 اور پنجاب میں 6 افراد جاں بحق ہوئے، مجموعی طور پر 43 افراد زخمی، درجنوں عمارتیں تباہ۔ این ڈی ایم اے نے رپورٹ جاری کر دی، ملک بھر میں مزید بارشوں اور سیلاب کا نیا الرٹ جاری۔ آج سے 5 جولائی تک اسلام آباد، پنجاب، کے پی اور کشمیر میں تیز بارش کی پیش گوئی۔ کراچی، حیدرآباد، بدین اور ٹھٹھہ 2 سے 5 جولائی کے دوران موسلادھار بارش کا امکان، حکام نے متعلقہ اداروں کو تیار رہنے کی ہدایت کر دی۔ نہروں میں نہانے پر پابندی عائد، برساتی نالوں کے پاس مت جائیں، بوسیدہ عمارتیں کے مکین عارضی طور پر منتقل ہوں، آسمانی بجلی کے دوران کھلے آسمان تلے نہ جائیں۔ پنجاب میں مونسون کے ہنگامی SOPs جاری، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا PDMA کو ہر لمحہ تیار رہنے کا حکم۔ مونسون ہنگامی پلان پر عمل درآمد شروع، ہر ضلع میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹر قائم۔ برساتی نالوں کی صفائی اور پانی کے بہاؤ کے راستے صاف رکھنے کی ہدایت۔ مریم نواز نے کہا کہ عوام کی حفاظت حکومت کی ذمہ داری ہے، اپنا فرض ضرور نبھائیں گے۔ عوام حادثات سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد ضرور کریں، ہر فرد کی جان قیمتی ہے، تمام تر وسائل بروئے کار لائیں گے۔